अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मेरीना बूढ़े यहूदी के साथ चली गई। रात का पिछला पहर कुछ गुजर चुका था जब मेरीना एक खूबसूरत लड़की को साथ लिए बूढ़े यहूदी के कमरे में दाखिल हुई। जिस वक्त रेड्रिक के कहने पर वो उस बूढ़े के साथ महल में आई थी तो उसने बूढ़े से कहा था कि शहंशाह ने उसे बहुत ही हसीन इनाम दिया है। ये लड़की तो उसने शहंशाह के लिए तोहफे के तौर पर मंगवाई थी और उसे शहंशाह के साथ जाना था। क्या तुमने मेरे कमरे में किसी औरत को आते जाते देखा है कभी? बूढ़े ने कहा। मैं इस उम्र में नौजवान लड़की को क्या करूंगा? ये लड़की मुझे किसी और मकसद के लिए चाहिए, ये रात को बताऊंगा। तुमने सिर्फ ये एहतियात करनी है कि इसका किसी के साथ जिक्र ना हो। इस राज की कीमत तुम्हारी जान है, तुम यकीनन अपनी जान गंवाना पसंद नहीं करोगी। लड़की बूढ़े साहिर के कमरे में दाखिल हुई तो डर गई और मेरीना के साथ लग गई। सामने मेज पर 3 इंसानी खोपड़ियां रखी हुई थी। एक तरफ एक दीवार पर लंबी खूंटी से एक इंसानी पिंजर लटका हुआ था। उस वक्त तो लड़की की हल्की सी चीख निकल गई जब बूढ़े ने लकड़ी के एक बॉक्स का ढकना उठाया तो उसमें से 2 काले सांपों ने सर ऊपर उठाए और दोनों ने फन फैला दिया। इस यहूदी साहिर ने बॉक्स में कोई चीज फेंकी और ढकना बंद कर दिया। कमरे में ऐसी बदबू थी जैसे किसी की लाश गल सड़ रही हो। यहाँ कोई लाश नहीं थी, ये कई एक जड़ी बूटियों और कीमियाई अशिया की बदबू थी। बूढ़ा इस कमरे में मुख्तलिफ अशिया जलाता रहता था। कमरे के माहौल पर हैबत सी तारी थी। कई पोटलियां, छोटी बड़ी टोकरियां और संदूकचियां बेतरतीबी सी फर्श पर पड़ी थी। यही बूढ़ा जो चेहरे मोहरे, लंबी सफेद दाढ़ी और साफ सुथरी कदा की बदौलत मुअज़्ज़ज़, दानिश्वर और पुरवकार लगता था, इस कमरे में आकर जैसे उसका रूप बदल ही गया था। वो एक पुरअसरार और डरावनी शख्सियत बन गया था। उसने साथ वाले कमरे का दरवाजा खोला और मेरीना से कहा कि वो इस लड़की को कमरे में बिठाकर वापस आ जाए। मेरीना लड़की को उस कमरे में ले गई। ये कमरा साफ सुथरा था। एक दीवार के साथ एक पलंग और पलंग पर तकिए और बड़ा खूबसूरत पलंग पोश था। फर्श पर कालीन जैसी दरी बिछी हुई। छत से रोशन फानूस लटक रहा था। दूसरे कमरे की बदबू उस कमरे में भी थी। कहां ले आई हो मुझे? लड़की ने मेरीना से कहा। क्या ये शहंशाह रेड्रिक, ये फौज का वो जर्नैल भी नहीं जिसके लिए तुम मुझे लाई थी? वो तो फौज के साथ आगे चला गया है। रेड्रिक अपनी 1 लाख फौज के साथ कूच कर गया और तुलेता से बहुत दूर निकल गया था। बादशाह के हुक्म ने वो सारा खेल बिगाड़ दिया है जिसमें मैं तुम्हें इस्तेमाल करना चाहती थी। मेरीना ने कहा। मैंने भी तुम्हारे साथ बादशाह के साथ जाना था लेकिन रोक ली गई हूं। क्यों? लड़की ने पूछा और कहा। मैं इस बदबूदार कमरे में इस बूढ़े के साथ नहीं रहूंगी। तुमने मेरे बाप को जो रकम देनी थी वो वापस ले लेना। जल्दी आओ मेरीना, बूढ़े यहूदी ने साथ वाले कमरे से कहा। उसे वहीं रहने दो। घबराओ नहीं लड़की, मेरीना ने सरगोशी में कहा। मैं तुम्हें यहां से निकालने की कोशिश करूंगी। मेरीना साथ वाले कमरे में बूढ़े के पास चली गई। मैं जानता हूं तुम यहूदी हो, यहूदी साहिर ने कहा, और शायद तुम जानती होगी कि मैं भी यहूदी हूं। तुमने मेरा साथ देना है। शहंशाह की फतह के लिए मैंने एक ऐसा अमल करना है जिससे तुम डर जाओगी। डरना नहीं, किसी यहूदी को इस शहंशाह की फतह के लिए कुछ नहीं करना चाहिए, मेरीना ने कहा। इतनी ज्यादा फौज से वो फतह हासिल कर ही लेगा। मेरे काम में दखल न दो, बूढ़े ने उसे डांट कर कहा। शहंशाह के लिए 2 शगुन बहुत खतरनाक हैं, उनका असर जाहिल करना जरूरी है। सुना है हमलावरों की तादाद 11-12 हजार है, मेरीना ने हंसते हुए कहा। शहंशाह की 1 लाख फौज में 11-12 हजार तो घुड़सवार होंगे। फतह हमारे शहंशाह की होगी, आपको मुफ्त में इनाम मिल जाएगा। मैं जो जानता हूं वो तुम नहीं जानती, बूढ़े ने कहा। मैं जो कहता हूं वो करो। मैंने इस लड़की के जिस्म से जान लेनी है। जो ही आखिरी सांस लेगी मैं इसका दिल निकालूंगा, फिर पेट चेक करके अपने अमल के लिए 2 आज़ा और निकालने हैं। तुम मेरी मदद करोगी। जब काम हो जाएगा तो लड़की की लाश को गायब करना तुम्हारा काम होगा, और ये कोई मुश्किल काम नहीं। इस महल से लाशें गायब होती ही रहती हैं। मेरीना पर तो गशी तारी होने लगी थी लेकिन उसने अपने आप को संभाल लिया। उसे ले आओ, बूढ़े ने कहा, प्यार से, धोखे से, उसे कुछ पता न चले। मेरीना दूसरे कमरे में गई और इधर उधर देखने लगी। उसे काम की एक चीज नजर आ गई जो उसने उठा ली और लड़की से कहा कि उसके साथ आए। अब क्या होगा? लड़की ने पूछा। मुझे इस बदबूदार बुड्ढे के पास छोड़कर चली जाओगी? मैं कुछ करूंगी, मेरीना ने कहा। डर न जाना, मेरी मदद करना। दोनों बूढ़े साहिर के कमरे में चली गई। आ बेटी, उसने लड़की के सर पर हाथ रखकर कहा। इस मेज पर बैठ जा जरा, मुझे अपना बाप समझ। लड़की ने मेरीना की तरफ देखा। मेरीना ने उसे सर का इशारा किया कि वो मेज पर बैठ जाओ। बूढ़ा उसके करीब चला गया। उसने लड़की को कुछ सुंघाकर या हिप्नोटाइज करके खत्म करना था। बूढ़े की पीठ मेरीना की तरफ थी। मेरीना ने दूसरे कमरे से एक मोटा डंडा उठाया जो उसने हाथों में लेकर अपने पीछे किया हुआ था।
اس نے یہ ڈنڈا مضبوطی سے اپنے دائیں ہاتھ میں لیا اور پیچھے سے پوری طاقت سے بوڑھے کے سر پر مارا۔ فوراً بعد ایسی ہی زوردار ایک اور ضرب لگائی۔ بوڑھا غش کھا کر گرا۔ میرینا نے اسے پیٹھ کے بل کیا، اس کی چھاتی پر بیٹھ گئی اور اس کی گردن دونوں ہاتھوں میں لے کر شہرگ کو دبا لیا۔ بوڑھا تڑپا اور جلدی ہی بے حس ہو گیا۔ میرینا نے دوسرے کمرے میں لکڑی کا ایک بہت بڑا باکس دیکھا تھا۔ لڑکی کو ساتھ لا کر لاش اٹھائی اور دوسرے کمرے میں لے گئی۔ باکس کھول کر دیکھا، اس میں جو کچھ پڑا تھا وہ نکالا اور دونوں نے لاش اٹھا کر پیٹھ کے بل باکس میں رکھی اور ٹانگیں پیٹ پر دوہری کر کے باکس کا ڈھکنا بند کر دیا اور اس کا بولٹ چڑھا دیا۔ اب اس کا ریڈرک بادشاہ فتح حاصل کر کے واپس آئے گا، میرینا نے کہا۔ چل لڑکی، یہاں سے نکل۔ مجھے ڈر آتا ہے، لڑکی نے کہا۔ یہ سب کیا تھا؟ یہ نہ مرتا تو تم مر جاتی، میرینا نے کہا۔ ڈرو مت، میں تمہیں صبح یہاں سے نکال لوں گی، کسی کے ساتھ ذکر نہ کر بیٹھنا۔ دونوں وہاں سے نکل آئیں اور میرینا لڑکی کو اپنے کمرے میں لے گئی۔ اس نے اپنے لیے بہت بڑا خطرہ برپا کر لیا تھا۔ ریڈرک کی فتح کا ہر کسی کو یقین تھا۔ اتنی بڑی فوج کے سامنے کوئی فوج نہیں ٹھہر سکتی تھی۔ ایسی صورت تھی جو میرینا کو بچا سکتی تھی۔ ریڈرک یہ سمجھتا کہ بوڑھے یہودی نے اس کا برا شگون اچھا کر دیا تھا اور پھر کسی کے ہاتھوں قتل ہو گیا، لیکن شکست خوردگی کی صورت میں ریڈرک نے آ کر طوفان کھڑا کر دینا تھا۔ میرینا نے فرار کا ارادہ کر لیا۔ اگلے روز اس نے اس لڑکی کا حلیہ بدلا اور اسے محل سے نکال کر اس کے گھر بھیج دیا اور خود ایک اور جگہ چلی گئی۔ یہ ایک بڑی حویلی تھی جس میں ایک گوت خاندان رہتا تھا۔ وہاں 2 آدمی موجود تھے۔ میرینا نے انہیں بتایا کہ وہ بوڑھے یہودی ساحر کو قتل کر کے آ گئی ہے۔ اس نے قتل کی وجہ بھی سنائی اور سارا واقعہ سنایا۔ یہ تو تم نے اچھا کیا ہے، ایک آدمی نے کہا۔ اس معصوم لڑکی کو بچا لیا ہے، اب جو ہوگا دیکھ لیں گے۔ ہمیں ایسی امید تو نہیں رکھنی چاہیے کہ ریڈرک زندہ واپس نہیں آئے گا، میرینا نے کہا۔ بربروں کی تعداد بہت تھوڑی ہے، وہ زندہ ہی واپس آئے گا، اس آدمی نے کہا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ واپس آ رہا ہوگا تو تم یہاں سے نکل رہی ہوگی۔ تمہیں زندہ و سلامت سیوستہ پہنچانا ہمارا کام ہے۔ دعا کرو کہ اوپاس زندہ رہے، ہم تمہیں اس تک پہنچا دیں گے۔ ادھر شہنشاہ ریڈرک جادوگری اور سحر کا سہارا لے رہا تھا، جیسے اسے 1 لاکھ فوج پر بھروسہ نہیں تھا۔ ادھر مسلمانوں کے کیمپ میں اللہ ہی اللہ تھا۔ طارق بن زیاد نے اپنی سپاہ کو بتا دیا تھا کہ ان کے مقابلے میں 8 گنا سے بھی زیادہ فوج آ رہی ہے اور ہر مجاہد کا مقابلہ 8 آدمیوں سے ہوگا۔ ہر روز فجر کی نماز کے بعد اور جمعہ کے خطبے میں اپنی فوج کو ایک تو اپنا وہ خواب سناتا جس میں اسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح کی بشارت دی تھی، اور اس کے علاوہ قرآن کی وہ آیات سناتا جن میں اللہ نے مومنین سے فتح و نصرت کے وعدے کیے ہیں۔ ایسا کئی بار ہوا ہے کہ چھوٹی جماعت بڑی جماعت پر غالب آئی ہے۔ یہ آیت پڑھ کر طارق اپنی فوج کو ذہن نشین کراتا تھا کہ چھوٹی جماعت کے افراد اور ان کا امیر اپنے آپ میں کون سی خوبیاں اور صلاحیتیں اور زور ایمان کی قوت پیدا کرے تو اللہ اسے بڑی جماعت پر غلبہ عطا کرتا ہے۔ طارق بن زیاد زیادہ تر زور پہلے پارے کی 50ویں آیت پر دیا کرتا تھا۔ یاد کرو وہ وقت جب ہم نے دریا کو پھاڑ دیا اور تمہیں راہ نجات دی تھی اور فرعون کی قوم کو غرق کیا تھا۔ طارق اپنی فوج کو بتایا کرتا تھا کہ اس آیت میں اللہ کے مخاطب بنی اسرائیل ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے جادوگروں کے چیلنج پر وہ معجزے دکھائے کہ طلسم سامری توڑ دیا اور فرعون کو انگشت بدندہ کر دیا تھا، اور بنی اسرائیل مصر سے بھاگے تو دریائے نیل نے ان کا راستہ روک لیا۔ آگے گہرا اور چوڑا دریا، پیچھے فرعون اور اس کی فوج۔ موسیٰ علیہ السلام نے دریا پر اپنا عصا مارا تو دریا پھٹ گیا اور پانی کے درمیان رستہ بن گیا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ گزر گئے، مگر اس رستے پر فرعون اپنی فوج کے ساتھ آیا تو دریا کے دونوں حصے آپس میں مل گئے اور فرعون اپنی فوج سمیت غرقاب ہو گیا۔ لیکن مجاہدین اسلام، طارق اپنے خطبے میں کہتا تھا، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 شب و روز کے لیے بلا لیا تو ان کی غیر حاضری میں بنی اسرائیل نے ایک بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا۔ اسلام کے نام پر سر کٹوانے والے مجاہدوں، حالات کتنے ہی تمہارے خلاف کیوں نہ ہو جائیں، اللہ ہی کی عبادت کرنا۔ اور ایسی ہی کئی اور آیات تھیں جو وہ اپنی فوج کو سناتا اور مجاہدین کے جذبوں میں ایمان کا الاؤ بھڑکاتا رہتا تھا۔ دن کے وقت وہ فوج کو اس علاقے میں لے جاتا جو اس نے لڑائی کے لیے منتخب کر لیا تھا۔ اس نے ایسا میدان بھی دیکھ لیا تھا جہاں اس نے اپنی مخصوص چالوں سے دشمن کو بکھیرنے کی کوشش کرنی تھی، اور اس نے پہاڑیوں اور ٹیکریوں کے درمیانی جگہوں کا بھی انتخاب کر لیا تھا جہاں اس نے دشمن کے چند ایک دستوں کو گھنے ہجوم کی طرح لانا اور ان پر قہر نازل کرنا تھا۔ وہ اپنے دستوں کو اس طریقہ جنگ کے مطابق جنگی مشقیں کرا رہا تھا۔ طارق بن زیاد کے لیے کوئی شگون اچھا نہیں تھا اور شگون برا بھی نہیں، وہ شگون کے لفظ سے ہی نا آشنا تھا۔ ریڈرک کی فوج تیز و تند سیلاب کی طرح آ رہی تھی۔
उस सैलाब की तरह जिसके आगे बंद नहीं बांधे जा सकते। मेरीना इस हवेली में जहां वो लड़की को लेकर गई थी, पहले भी कई बार गई थी। वो हर एक बार नए बहरूप में जाती थी। उस हवेली में कोई खुसूसियत नहीं थी। तोलेता शहर में ऐसी कई और हवेलियां थी जिन्हें देखकर लोग कहते थे कि यहाँ बड़े लोग रहते हैं, लेकिन इस हवेली के अंदर ऐसी खुफिया सरगर्मियां शुरू हो गई थी जिन्होंने यूरोप की तारीख बदल डाली थी। ये सिलसिला उस वक्त शुरू हुआ था जब ओपास पागल बनकर मेरीना से झील पर मिला और उसे तफसील से बताया था कि अब मौका है कि जिससे यहूदी और गोथ फायदा उठाकर रेड्रिक की बादशाही खत्म कर सकते हैं। इसका एक ही जरिया है कि जो यहूदी और गोथ फौज में है वो ऐन लड़ाई के दौरान मुसलमानों से जा मिले और रेड्रिक को नुकसान पहुंचाए। मेरीना यहूदन थी, कुछ इस वजह से उसका जहन साजिशी था, लेकिन मेरीना के दिल में रेड्रिक के खिलाफ इंतकाम की आग भड़क रही थी। हम पहले बयान कर चुके हैं कि रेड्रिक ने उसकी मोहब्बत का खून कर दिया था। वो ओपास को चाहती थी। ओपास उसे 20 साल बाद तोलेता की झील पर मिला तो मेरीना के दिल के जख्म फिर खुल गए। उसने ओपास की बात सुनकर कहा था कि वो रेड्रिक की पीठ में खंजर घोंपेगी। रेड्रिक अभी पिम्पलोना से चला ही था। रास्ते में उसकी फौज में इजाफा ही होता चला जा रहा था। मेरीना ने उसके पीठ में खंजर घोंपने का बंदोबस्त उसी रात शुरू कर दिया था। उसके पास एक से बढ़कर एक हसीन लड़की थी और उसे बादशाह तक रसाई भी हासिल थी। महल के अंदर की पुरस्कार दुनिया में उसका असर रसूख चलता था। महल में गोथ कौम के 3-4 आदमी बड़े अच्छे ओहदों और रुतबों पर मौजूद थे और 1-2 यहूदियों को भी ऐसे ही रुतबे हासिल थे। पहले हम बता चुके हैं कि उंदलस में सबसे ज्यादा मजलूम कौम यहूदी थी। यहूदियों की अक्सरियत गरीब थी। वो 1-2 यहूदी जो रेड्रिक की हुकूमत के अहम कलपुर्जे बन गए थे, इतने चालाक और होशियार थे कि इतने अच्छे ओहदों पर पहुंच गए थे। उनके मेरीना के साथ अच्छे मरासिम थे। मेरीना खुद भी यहूदी थी, इसलिए उसके दिल में उनकी हमदर्दी थी, लेकिन उनके साथ अभी वो ऐसी बात नहीं करना चाहती थी कि रेड्रिक से गद्दारी करें। वो उस हवेली में चली गई। ये एक गोथ खानदान की हवेली थी। गोथ कौम को सरकारी तौर पर अच्छी पोजीशन हासिल थी। उन्हें फौज में और इंतजामिया में भी ओहदे हासिल थे। इस हवेली में रहने वाले खानदान के बड़ों में राज की एक बात यह थी कि वो वटीजा को नहीं भूले थे और उन्हें रंज था कि रेड्रिक ने वटीजा के खिलाफ बगावत की थी और उसे कत्ल करके खुद बादशाह बन बैठा था और गोथ कौम की बादशाही खत्म हो गई। इस हवेली में रहने वालों में से एक का नाम जिवास था, जो ओपास का बचपन का दोस्त था। मेरीना उसे मिली और ओपास की गैर मुतवक्के मुलाकात सुनाई और वो बातें भी सुनाई जो ओपास ने उसके साथ की थी। जिवास ने बिला हिलो हुज्जत इस तजवीज को तस्लीम कर लिया। उसने अपने बाप और भाइयों से भी मेरीना को मिलवाया और बताया कि ओपास मेरीना को क्या कह गया है। बहुत अच्छी बात है, जिवास के बाप ने कहा, और ये तजवीज जितनी अच्छी है इससे कहीं ज्यादा खतरनाक है। कोई भी नहीं मान सकता कि इतनी कम तादाद में हमलावर उंदलस की 1 लाख फौज को शिकस्त दे सकेंगे। नामुमकिन। अगर हम और यहूदी गद्दारी करें भी तो उनकी तादाद कितनी होगी? 15 नहीं तो 20,000 होगी। ये हमलावरों से मिलकर क्या कर लेंगे? पता रेड्रिक की होगी। फिर जानते हो क्या होगा? रेड्रिक एक भी गद्दार को जिंदा नहीं छोड़ेगा और गोथों और यहूदियों के घरों का जो हाल कर दिया जाएगा वो बड़ा ही भयानक होगा। ओपास का ख्याल कुछ और है, मेरीना ने कहा। वो कहता है कि मुसलमान लड़ने के इतने माहिर हैं कि उन्होंने थियोडोमीर की फौज को, जो उनसे दुगनी थी, जरा सी देर में भगा दिया। आधी से ज्यादा फौज कट गई थी। थोड़ी सी भाग निकली और बाकी सब मुसलमानों की कैदी हो गई थी। अब सब बुजुर्ग आपस में सलाह मशवरा कर लें। ओपास एक बार फिर आएगा, मैं उसे आपके पास पहुंचा दूंगी। अपने यहूदी बड़ों से भी बात कर लो, जिवास के बाप ने कहा। मेरीना ने इस मुहिम में दिन रात एक कर दिया। वो यहूदियों के मजहबी पेशवाओं से मिली, दानिश्वरों से मिली और एक रात 3-4 यहूदी जिवास की हवेली में बैठे हुए थे। 3-4 गोथ भी थे। वो सब इसी मसले पर गुफ्तगू कर रहे थे। मेरीना खामोशी से सुन रही थी। हम सिर्फ एक पहलू पर गौर करना चाहते हैं, एक बूढ़े यहूदी ने कहा। आज हम रेड्रिक के जुल्म सितम का निशाना बने हुए हैं और मवेशियों जैसी जिंदगी बसर करते हैं। रेड्रिक से निजात हासिल करने के लिए हम हमलावरों की मदद करेंगे। फतह उनकी हुई तो रेड्रिक की जगह हमलावर कौम हम पर बादशाही करेगी। ये मुसलमान कौम है। हम जो यहूदी हैं मुसलमानों के जुल्म सितम का निशाना बन जाएंगे। हमारा मंसूबा यह होना चाहिए कि मुसलमानों की मदद ऐसे तरीके से करें कि वो रेड्रिक को शिकस्त दे सके और उसके फौरन बाद हम मुसलमानों पर हल्ला बोल दें और उन्हें खत्म करें। इसके बाद उंदलस पर गोथ और यहूदी मिलकर बादशाही करें। मेरीना को ओपास का सारा मंसूबा बर्बाद होता नजर आया। उसने झील पर ओपास से अपने मुतालिक कहा था, मैं किसी की बीवी न बन सकी, मां न बन सकी, मैं शैतान बन गई, मुझ में शैतानी खसलतें पैदा हो गई। उसने ठीक कहा था। अब उसने बूढ़े यहूदी की बात सुनी तो उसके दिमाग में फौरन एक झूठ सोच लिया। ये मुसलमान यहाँ बादशाही करने नहीं आए, मेरीना ने कहा। ओपास ने मुझे बताया था कि ये लोग लूट मार करने आए हैं।
ان کی جھولیاں بھر جائیں گی تو یہ سب واپس چلے جائیں گے۔ یہ بھلا ممکن ہو سکتا ہے کہ 8-10 ہزار آدمیوں کا ایک گروہ اتنے بڑے ملک کو فتح کرنے کی امید لے کر آیا ہو؟ اوپاس نے مجھے بتایا تھا کہ وہ اور جولین ان مسلمانوں کو ریڈرک کا تختہ الٹنے کے لیے لایا گیا ہے، اور اس نے لالچ دیا ہے کہ اندلس کے شاہی خزانے میں اتنے زیادہ زر و جواہرات اور سونا وغیرہ ہے جو سینکڑوں اونٹوں پر لادا جا سکتا ہے۔ آپ ان سے ڈرے نہیں، یہ فوج نہیں، یہ لٹیروں کا گروہ ہے۔ پھر یوں کہو کہ تم مسلمانوں سے واقف نہیں، بوڑھے یہودی نے کہا۔ یہ جہاں جاتے ہیں تھوڑی تعداد میں جاتے ہیں اور بڑی سے بڑی فوج کو شکست دے کر عطاعت قبول کروا لیتے ہیں۔ انہوں نے قلیل تعداد میں ہوتے ہوئے فارس اور روما کی اتنی زبردست بادشاہیاں ختم کر ڈالی ہیں۔ دیکھ لو اسلامی سلطنت کتنے وسیع و عریض ہو گئی ہے۔ یہ لوگ لٹیرے نہیں، یہ مسلمان غیر مسلم قوموں کے خلاف لڑنے کو ایک عقیدہ اور مذہبی فریضہ سمجھتے ہیں۔ بوڑھا یہودی مسلمانوں کی شجاعت اور فتوحات کی تاریخ سناتا چلا جا رہا تھا۔ میرینا نے اسے روک دیا۔ قابل احترام بزرگ، میرینا نے کہا، آپ عرب کے مسلمانوں کی بات کر رہے ہیں۔ یہ مسلمان جو اندلس میں آ گئے ہیں یہ بربر ہیں۔ جنگ و جدل اور لوٹ مار ان کا آبائی شغل اور پیشہ ہے۔ ان کا جرنیل بھی بربر ہے۔ یہ جنگلی قوم ہے جو قبیلوں میں بٹی ہوئی ہے۔ انہوں نے اپنے ملک میں کون سی بادشاہی قائم کر رکھی ہے کہ یہ ہمارے ملک میں بادشاہی قائم کریں گے؟ میرینا نے اپنے جھوٹ کو پر اثر استدلال سے سچ ثابت کر دیا اور بزرگوں کو اپنا ہم خیال بنا لیا۔ 2-3 دنوں بعد جب ریڈرک تولیلا سے 3-4 دنوں کی مسافت دور رہ گیا تھا، اوپاس ایک تارک الدنیا مذہبی پیشوا کے بہروپ میں تولیتا چلا گیا اور اس نے میرینا سے ملنے کا ایک ذریعہ پیدا کر لیا۔ میرینا نے اسے اسی حویلی میں بھجوا دیا۔ میرینا نے اسے بتا دیا کہ ایک یہودی دانشور نے کیا باتیں کی تھی اور اس نے اس یہودی کو کیا کیا دلیلیں دے کر اپنا ہم خیال بنایا ہے۔ رات کو میرینا بھی وہاں پہنچ گئی۔ گوتھوں اور یہودیوں کے بزرگ آئے ہوئے تھے۔ اوپاس چونکہ گوت تھا اور ریڈرک نے گوتھوں کی بادشاہی کا تختہ الٹا تھا، اس لیے اوپاس نے گوت قوم کے بزرگوں کو اپنا ہم نوا بنا لیا۔ یہودیوں کے بڑے اپنی قوم کے مفاد کی ہی بات کرتے تھے۔ کیا آپ بھول گئے ہیں؟ اوپاس نے یہودیوں کے بزرگوں سے کہا۔ یہ بات کوئی زیادہ پرانی تو نہیں ہوئی کہ آپ کو یاد ہی نہ رہی ہو۔ گوتھوں نے اپنے دور حکومت میں یہودیوں کو حق تلفی اور بے انصافی سے نجات دلا دی تھی۔ میرے بھائی وٹیزا کو اسی جرم کی سزا دی گئی تھی کہ اس نے یہودیوں کو وہی حقوق اور مراد دی تھی جو گوتھوں کو حاصل تھی۔ آپ ہمارا ساتھ دیں، معاشرے میں یہودیوں کو عزت و تکریم اسی ذریعے سے ملے گی۔ ان بربروں نے مال و دولت سمیٹ کر واپس چلے جانا ہے۔ اس رات ایک منصوبہ تیار ہو گیا اور اگلے ہی روز اس پر کام شروع ہو گیا۔ ایک گوت جنرل قائل نہیں ہو رہا تھا، وہ تولیتا میں ریڈرک کا انتظار کر رہا تھا۔ میرینا نے اپنا جادو چلا لیا۔ جرنیل دراصل بادشاہ کا خوشامدی تھا۔ میرینا نے اسے ایک ناخیز لڑکی کی جھلک دکھائی۔ جرنیل نے کہا کہ وہ اسے اپنے ساتھ لڑائی میں لے جائے گا۔ شہنشاہ آپ کے لیے مشکل پیدا کر دے گا، میرینا نے کہا۔ وہ اتنی دلکش لڑکی آپ کے پاس نہیں رہنے دے گا۔ میں یہ لڑکی شہنشاہ کو پیش کروں گی، وہ اسے اپنے ساتھ لے جائے گا۔ میں اسے اچھی طرح سمجھا دوں گی، یہ آپ کے پاس آ جایا کرے گی۔ آپ یہ کام کر دیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ میں آپ سے یہ وعدہ بھی کرتی ہوں کہ شہنشاہ ریڈرک مارا گیا تو آپ کو نئے بادشاہ سے بہت بڑی جاگیر دلواؤں گی۔ میرینا نے اس یہودی لڑکی کو بتا دیا تھا کہ اس جرنیل کا کوئی بھی بھروسہ نہیں، یہ دھوکے دے سکتا ہے۔ میرینا نے لڑکی کو ایک سفوف دیا اور کہا کہ رات کو اس کے خیمے میں جا کر اسے شراب پلانا اور شراب میں چٹکی بھر یہ سفوف ملا دینا۔ یہ سفوف زہر نہیں تھا، اس کا اثر یہ ہوتا تھا کہ ذہن معاف اور جسمانی قوت کمزور ہو جاتی تھی۔ اس جرنیل کو لڑائی کے دوران بیکار کیے رکھنا تھا۔ یہ سفوف ریڈرک کو ہی پلا دیا جاتا تو گوتھوں اور یہودیوں کا مسئلہ حل ہو جاتا، لیکن یہ ممکن ہی نہیں تھا کیونکہ اگر ریڈرک عام پانی پیتا تھا تو وہ 2 آدمیوں کو پلا کر پیتا تھا۔